माना जाए, लेकिन उसकी इबादत और उसके सामने हाजत रवाई, उसके सामने हाजतें पेश करना और उसके सामने गिड़गिड़ाना, उसके सामने तौबा इस्तिग़फ़ार करना, ये जो तमाम तरीक़े हैं इंसान के, जो अल्लाह तबारक व तआला को जिस तरह से चाहता है कि उसकी इबादत की जाए, जिस तरह से वो चाहता है कि लोग उसके सामने गिड़गिड़ाएं और आजी और इनकिसारी करें और तौबा इस्तिग़फ़ार करें, ये तरीक़ा बग़ैर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किसी को पता नहीं। तो अल्लाह तबारक व तआला से ताल्लुक़ उस्तवार करने के लिए, उस तरीक़े को समझने के लिए कि जिस तरीक़े से अल्लाह से ताल्लुक़ उस्तवार होता है, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में हाज़िर होना पड़ेगा। आज जो लोग तौहीद के नाम पर रिसालत को झुटलाते हैं या उसकी अहमियत को कम करने की कोशिश करते हैं, हज़रात मोहतरम, ये खुद फरेबी का शिकार हैं। कल क़यामत के दिन इंशाअल्लाह इनको पता चल जाएगा कि अल्लाह तबारक व तआला ने अपने हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को जो बुलंद मर्तबे अता किए थे, उनको डिनाई करने वाले, उनका इनकार करने वाले, उनको छुपाने वाले, याद रखिए कुफ़ार और मुशरिकीन थे। आज मुसलमानों ने भी उसी रविश पे चलना शुरू कर दिया है। जब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ की जाए तो बेचारे परेशान हो जाते हैं और जनाब फतवे लगना शुरू हो जाते हैं कि आप गुलू कर रहे हैं, आप बिदअत कर रहे हैं और आप ये कर रहे हैं। जबकि अल्लाह तबारक व तआला की शान अक़दस ये देखिए कि अल्लाह तबारक व तआला अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर सलातो सलाम हर वक्त पढ़ते रहते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी, बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलात भेजते रहते हैं। हज़रात मोहतरम, अल्लाह ने यहाँ वक्त नहीं बताया कि कितना भेजते हैं और कितना नहीं भेजते, सुबह भेजते हैं कि शाम भेजते हैं। हर वक्त अल्लाह और उसके फरिश्ते रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर सलात भेजते रहते हैं। अल्लाह तबारक व तआला को देखिए कि उसने तो अपने नबी की तारीफ़ इतनी ज़बरदस्त कर दी कि कुरान करीम में फरमा दिया, वरफ़अना लका ज़िक्रक। सरवर कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मरातिब आलिया अल्लाह तबारक व तआला ने इस कदर बुलंद फरमा दिए हैं कि उसकी इंतहा नहीं। हज़रात मोहतरम, अल्लाह तबारक व तआला ने जो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को बुलंद मर्तबे अता फरमाए हैं, आज इंसान चाहे वो इस्लाम का मानने वाला हो या ना मानने वाला हो, आज मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मरातिब को कबूल करने को तैयार नहीं है। कल क़यामत इसीलिए मुनक़िद होगी कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का मकाम दिखा दिया जाएगा। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जब मकाम महमूद पर फाइज होंगे, उस वक्त वो इंसान देखेगा और पहचानेगा और इस बात पर उसको तरद्दुद होगा, परेशानी होगी कि वो दुनिया में तो इस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बुलंद मर्तबों को मानने के लिए तैयार नहीं था और मानता नहीं था, छुपाता था और इनकार करता था। आज क़यामत के दिन तमाम अल्लाह की मखलूक के सामने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बुलंद मर्तबों का इजहार हो रहा होगा। शफ़ाअत कुबरा का ताज सय्यद कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ही सर मुबारक पर रखा जाएगा। हज़रात मोहतरम, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से वाबस्तगी ईमान की बुनियाद है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से अक़ीदत और मोहब्बत इंसान का जुज़्व ईमान है, बल्कि ईमान की असास है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से वाबस्तगी और वारफ्तगी मुसलमान की निशानी है। आज मुसलमानों के ऊपर जो दुनिया में ज़िल्लत और रुसवाई मुसल्लत कर दी गई है, हज़रात मोहतरम, उसकी कई वजूहात हो सकती हैं, लेकिन बुनियादी वजह यह है कि मुसलमान खुद अपने नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का गुस्ताख हो गया है। मस्जिदों के अंदर, मोहल्लों के अंदर, गैदरिंग्स के अंदर इस्लाम के नाम पर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मर्तबों को छुपाया जाता है और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शख्सियत को ऐसे पेश किया जाता है जैसे एक आम आदमी होता है, जैसे दुनिया वाले किसी बड़े सरबराह ममलिकत को पेश कर देते हैं, जैसे दुनिया वाले किसी बड़े कमांडर इन चीफ को पेश कर देते हैं, जैसे दुनिया वाले किसी बड़े मुस्लिह को पेश कर देते हैं, जैसे अपने बड़े भाई को, अपने बाप को पेश कर देते हैं। हज़रात मोहतरम, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को भी इसी तरह से मुसलमान अब पेश करने लगा है। और जो लोग अल्लाह के फजल करम से हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मर्तबों को अल्लाह ताला के फजल करम से समझते हैं, वो जब हुज़ूर के मरातिब को पेश करते हैं तो उन पर कुफ्र और शिरक और बिदअत के फतवे लग जाते हैं। हज़रात मोहतरम, आइए हमें समझना चाहिए कि हुज़ूर से मोहब्बत और वाबस्तगी, याद रखिए, ईमान की बुनियाद है और जितनी हुज़ूर की तारीफ़ की जाए कम है।
حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جو منع فرمایا ہے، ایسی تعریف سے منع فرمایا ہے کہ جیسی تعریف سابقہ امتوں نے اپنے انبیاء کی یعنی جس طرح سے عیسائی حضرات نے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی تعریف کی، جیسے یہودی مذہب کو فالو کرنے والوں نے اپنے انبیاء کی تعریف کی، ایسی تعریف سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے، یعنی اللہ کا ان کو بیٹا نہ بنایا جائے، اللہ کے ساتھ ان کو شریک نہ ٹھہرایا جائے۔ لیکن میں آپ سے یہ پوچھتا ہوں کہ کون مسلمان سید کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراتا ہے؟ دنیا میں کوئی مسلمان ایسا نہیں ہے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی طرح سے سمجھتا ہو جس طرح سے عیسائی عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو سمجھتے ہیں۔ دنیا میں کون سا مسلمان ایسا ہے جو حضور کے مرتبے کو ایسا دیکھتا ہو جیسے کہ یہود و نصارہ نے اپنے انبیاء کو دیکھا تھا؟ دیر از نو مسلم سچ لائک دس۔ تو پھر میں آپ سے عرض کرتا ہوں، حضور کی تعریف میں پھر کیوں کمی کی جائے؟ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بارے میں شاہ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ بعد از خدا بزرگ توئی قصہ مختصر، کہ اللہ کے بعد اگر کسی اللہ کی مخلوق میں سے کسی کی تعریف ہو سکتی ہے تو وہ سید کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات اقدس ہے۔ حضرات محترم، حضور کی جتنی تعریف کی جائے کم ہے، صرف یہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خدا نہیں کہہ سکتے یا خدا کے ساتھ شریک نہیں کہہ سکتے۔ حضرات محترم، ان چیزوں کو سمجھتے ہوئے اللہ کے فضل و کرم سے اسلامک سپریم کونسل ہر سال کینیڈا میں سید کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے جشن ولادت کو بہت عظیم الشان طریقے سے منانے کی سعادت حاصل کرتی ہے۔ اسلامک سپریم کونسل کے رفقاء، ممبران اور تمام عہدیداران آپ حضرات کو بھی ابھی سے اس بات کی دعوت دیتے ہیں کہ انشاءاللہ ربیع الاول کے مہینے میں 17 مئی کو پروگرام ہوگا انشاءاللہ العزیز جیک سنگر کنسرٹ ہال کے اندر، جو کہ ڈاؤن ٹاؤن میں ہے۔ 17 مئی کو شام کو 4 بجے انشاءاللہ العزیز یہ پروگرام ہوگا۔ میں نے آپ کو 4 مہینے پہلے، آپ کو یہ 5 مہینے پہلے تقریباً آپ کو اس بات کا نوٹس دیا ہے کہ آپ اس تاریخ کو مارک کر لیں، اور پلیز اللہ کے فضل و کرم سے آپ اس میں آئیے، اور ابھی سے تمام لوگوں کو بتا دیجئے کہ 17 مئی کو ہفتے کا دن ہوگا، شام کو 4 بجے جیک سنگر کنسرٹ ہال ڈاؤن ٹاؤن میں انشاءاللہ انٹرنیشنل عید میلاد النبی کانفرنس کا انشاءاللہ العزیز اہتمام کیا جائے گا، جس میں پوری دنیا سے انشاءاللہ العزیز مقتدر علماء کرام، نعت خوان حضرات، قرہ حضرات تشریف لائیں گے اور حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تعریف اور مدحت بیان کریں گے، اور آپ سے اظہار وابستگی ہوگا۔ حضرات محترم، اس کے علاوہ انشاءاللہ پروگرام پورے کینیڈا میں مختلف شہروں میں اسلامک سپریم کونسل کی طرف سے اور دوسری مسلمان تنظیموں کی طرف سے منعقد کیے جائیں گے۔ یاد رکھیے، میں آپ کو پھر بار بار کہتا ہوں کہ اگر آپ کو کوئی صاحب یہ فتویٰ دیں کہ عید میلاد النبی بدعت ہے، شرک ہے، کفر ہے، یاد رکھیے ان کے اس فتوے کی کوئی حیثیت اور حقیقت نہیں ہے۔ آپ کو ان تمام فتووں کو نظر انداز کرنا پڑے گا، جس طرح کے اور دوسرے فتوے جو ایکسٹریمزم کے نام پر اور فنیٹسزم کے نام پر ان لوگوں نے دیے ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا میلاد منانا مسلمان کی نشانی ہے، مسلمان ہونے کی علامت ہے۔ یقیناً حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا جشن ولادت منانا فرض نہیں ہے، واجب نہیں ہے، سنت نہیں ہے، مستحب ہے۔ اور آج کل کے موجودہ دور میں جبکہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر یہ غیر مسلم یلغار کر رہے ہیں، اٹیک کر رہے ہیں، حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اوپر عجیب عجیب قسم کی باتیں کر رہے ہیں، حضرات محترم، یہ میری اور آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دفاع کی خاطر کھڑے ہوں اور حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے جشن ولادت کے موقع پر اس پیغام کو اس پورے نارتھ امریکہ میں لے جائیے۔ ساری خالی کیلگری تک محدود نہ رکھیے، اس پورے نارتھ امریکہ میں انشاءاللہ العزیز محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے جھنڈے بلند ہوں گے، انشاءاللہ حضور سے وابستگی کا اظہار ہوگا، حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے لائے ہوئے دین پر چلنے کا عہد ہوگا۔ یہ بڑا اہم موقع ہے کہ ہمیں اپنے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شخصیت کو لوگوں کے سامنے بڑے واشگاف الفاظ کے ساتھ پیش کرنا چاہیے، بغیر کسی سے ڈرے ہوئے اور بغیر کسی جھجک کے۔ یقیناً رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم رحمۃ للعالمین ہے۔ رسول ہی از اے پروفٹ آف مرسی، ہی از اے پروفٹ آف پیشن، ہی از اے پروفٹ آف لو اینڈ ریسپیکٹ اینڈ ٹالرنس۔ وی نیڈ ٹو برنگ دس آسپیکٹ آف اسلام ان فرنٹ آف پیپل، اینڈ وی فیلڈ miserably in presenting the peaceful nature of Islam to the Western world.
the peaceful nature of Prophet alayhi salatu wa taslim. The Eid Miladun Nabi, the celebrations of the birthday of Prophet sallallahu alaihi wasallam, will provide all of us perfect opportunity to present Muhammad sallallahu alaihi wasallam to the North American community of human beings, not to the Muslims. Every human being, every Canadian, every American, every citizen, every human being in this land. My dear brothers and sisters, please do not be confused by the fatwas which has been spread over the years by few people, not many people by the way. There are 57 Muslim countries, except one Muslim country. In all other Muslim countries, Eid Miladun Nabi celebrated as a national holiday, except one country. My dear brothers and sisters, the majority of the Muslim Ummah is unanimous on celebrating the birthday of Prophet alayhi salatu wa taslim. So we should not be bogged down by these kind of confused statements which people spread before the celebrations of Miladun Nabi sallallahu alayhi wa sallam. इसके अलावा इंशाअल्लाह अज़ीज़ रबीउल अव्वल से पहले मुहर्रम के महीने में सैयदुश शुहदा शहीद करबला सैयदना इमाम हुसैन और आपके रफ़ाकार ने जो मैदान करबला में कुर्बानियाँ अल्लाह के हुजूर पेश की थी, उनकी याद में भी इंशाअल्लाह अज़ीज़ कैलगरी में और टोरंटो में अज़ीमुश्शान शुहदाए करबला कॉन्फ्रेंस मुनक़्क़िद होंगी और अहले बैत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर भी कॉन्फ्रेंसेस मुनक़्क़िद होंगी। अहले बैत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कॉन्फ्रेंस मुहर्रम के बाद यानी सफ़र में होगी और मुहर्रम में शुहदाए करबला कॉन्फ्रेंसेस होंगी। इंशाअल्लाह उनकी तारीखों का ऐलान भी आपको बहुत जल्द पेश कर दिया जाएगा। कैलगरी में ये प्रोग्राम इंशाअल्लाह अज़ीज़ मार्च का जो आखिरी इतवार होगा उस मौके पर होगी और फरवरी का जो आखिरी इतवार होगा वो भी इंशाअल्लाह अज़ीज़ इमाम हुसैन पे होगा। तो ये दो प्रोग्राम, फरवरी का आखिरी इतवार और मार्च का आखिरी इतवार, इंशाअल्लाह अज़ीज़ सैयदना इमाम हुसैन और अहले बैत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से इजहार अक़ीदत और आपसे इजहार मोहब्बत और आपकी अताअत और फरमाबरदारी के लिए होगा। आप हज़रात इन प्रोग्राम्स में भी ज़रूर शिरकत कीजिएगा इंशाअल्लाह अज़ीज़। इस्लामिक सुप्रीम काउंसिल के ये प्रोग्राम वाइट हॉर्न कम्युनिटी सेंटर नॉर्थ ईस्ट में अल्लाह के फजल करम से होते हैं। इसके अलावा अल्हम्दुलिल्लाह वी हैव स्टार्टेड द इस्लाम 101 एंड इस्लाम 201 कोर्सेज। These two courses will be held starting from February at Brentwood Community Center Northwest every second Sunday of the month at 2 o'clock in the afternoon. So those who would like to attend this course, they can call at 605-7710 and register for the course. You must let us know whether you would like to attend Islam 101 or Islam 201. Islam 101 is a very basic course and Islam 201 is a little advanced course which includes the Quranic studies related to the North American society and whatever the issues we are facing in North America. I have selected some verses and some texts from the Quran for this particular course, inshallah. Both courses will be held on every second Sunday starting February at Brentwood Community Center Northwest behind Nose Hill Public Library at 2 o'clock. Inshallah, आप अपने दोस्तों को भी बताइए. Please let everybody know about these courses and we encourage non-Muslims to attend these courses inshallah al-aziz. Allah तबारक व तआला हम सब की इस सही को कबूल फरमाए और इनकी बरकत हम सबको अता फरमाए. वमा अलैना इल्लल बलाग.